अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप सबको वेलकम है एक्सीलेंस ऑनलाइन लर्निंग स्कूल में। अपनी नोटबुक्स निकाल लें और तवज्जो से सुनें, क्योंकि आज हम एक बहुत ही अहम और फिक्री सबक पढ़ने जा रहे हैं। और हाँ बच्चों, अगर आपने इस किताब के पिछले अज़बाक नहीं देखे तो अभी हमारे चैनल पर जाएं और वो लाजमी देखें, ताकि आपको ये सबक मुकम्मल तौर पर समझ आ सके। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं 11वीं जमात की उर्दू की किताब से एक निहायत ही फ़िक्र अंगेज़ सबक, जिसका उन्वान है अखलाक नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इसके मुसन्निफ़ हैं आलिम इस्लाम के वो अज़ीम मुहक्किक और सीरत निगार मौलाना शिबली नोमानी, जिनका काम सीरत के मौजू पर एक अथॉरिटी, एक सनद की हैसियत रखता है। अच्छा तो चले सबक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मौलाना शिबली नोमानी अखलाक नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सबसे पहला और बुनियादी उसूल बयान करते हैं वो है मुदावमत अमल। आप यूं समझ लें कि ये वो बुनियाद है, वो कॉर्नरस्टोन है जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा की पूरी अजीमुश्शान इमारत खड़ी है। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये मुदावमत अमल है क्या चीज़। इसका मतलब है किसी भी अच्छे काम को इतनी साबित कदमी से, इतनी कंसिस्टेंसी से करना कि वो आपकी आदत ना रहे, बल्कि आपकी दूसरी फितरत बन जाए, आपकी सेकंड नेचर बन जाए। यानी एक ऐसा काम जो आपसे खुद ब खुद होने लगे। स्टूडेंट्स, ज़रा सोचिए, किसी एक नेकी को अपनी फितरत का हिस्सा बना लेना किरदार की तामीर के लिए कितना ज़रूरी और कितना बड़ा चैलेंज है। जरा इस बात की गहराई को समझें। मुसन्निफ कहते हैं कि ये इस्तकामत ऐसी होनी चाहिए कि देखने वाले को लगे कि इस इंसान के इख्तियार में कुछ और करना है ही नहीं। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे सूरज रोशनी देने पर और फूल खुशबू देने पर मजबूर है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहतरीन आमाल आपकी ज़ात का एक अटूट अंग थे। और आप जानते हैं, ये उसूल इतना बुनियादी है कि हमारी शरीयत में जो सुन्नत का तस्वुर है वो इसी मुदावमत अमल की सबसे बड़ी मिसाल है। सुन्नत दरअसल है ही वो अमल जिसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अख्तियार फरमाया और कभी बग़ैर किसी इंतहाई मजबूरी के उसे छोड़ा नहीं। चलें अब आगे बढ़ते हैं। तो ये जो मुदावमत अमल का उसूल है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की समाजी ज़िंदगी, आपके मेल जोल में कैसे नज़र आता था, ये हम देखेंगे हुस्न खुल्क, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहतरीन समाजी आदाब के उन्वान के तहत। ज़रा तसव्वुर करें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल का। आप जब भी किसी से मिलते तो सलाम करने और हाथ मिलाने में हमेशा पहल करते। और मुसाफा भी कैसे? जब तक सामने वाला खुद अपना हाथ ना खींच ले, आप अपना हाथ नहीं हटाते थे। किसी की बात सुनते तो पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाते। और बैठने का अंदाज ऐसा कि कभी अपने घुटने अपने साथियों से आगे नहीं करते थे। ये बज़ाहिर छोटी छोटी बातें लगती हैं, लेकिन दरअसल ये दूसरों को इज्जत और अहमियत देने का सबसे बड़ा अमली सबूत है। और सबसे कमाल बात, इस्लाह का तरीका। अगर किसी की कोई बात नागवार गुजरती तो कभी उस शख्स का नाम लेकर उसे सबके सामने शर्मिंदा नहीं किया, बल्कि एक उमूमी अंदाज में बात करते कि बाज़ लोग ऐसा क्यों करते हैं। सोचें ज़रा, इस तरीक़े में कितनी बड़ी हिकमत पोशीदा थी। उस शख्स की इज्जत नफ्स भी महफूज रहती थी और पैगाम भी पहुंच जाता था। स्टूडेंट्स, आपके ख्याल में इस्लाह के इस हिकमाना तरीक़े का माशरे पर क्या असर पड़ता होगा? अच्छा, अब आते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत के दो और चमकते हुए पहलुओं की तरफ। एक है तवाज़ो यानी आजिज़ी और इनकिसारी, और दूसरा है ईसार यानी कुर्बानी और दूसरों को खुद पर तरजीह देना। ये दोनों खूबियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार का खासा थीं। ईसार यानी अपनी ज़ात पर, अपनी ज़रूरत पर दूसरों को फ़ौक़ियत देना। इसकी एक दिल को छू लेने वाली मिसाल सईदा फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा का वाक़या है। जब उन्होंने घर के कामों की मुशक्क़त से तंग आकर एक खादिमा के लिए दरख्वास्त की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब था कि अभी अस्हाबे सुफ़्फ़ा यानी वो गरीब सहाबा जो मस्जिद में रहते थे, उनका इंतज़ाम नहीं हुआ, तो मैं उनसे पहले तुम्हारी ज़रूरत कैसे पूरी कर सकता हूँ। और अब ज़रा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजिज़ी की कुछ झलकियाँ देखें। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि कायनात का सबसे अजीम इंसान अपने घर के काम खुद कर रहा है, अपने कपड़ों पर खुद पैबंद लगा रहा है, बाजार से सौदा खुद उठाकर ला रहा है। यही नहीं, बल्कि गुलामों और मिस्कीनों के साथ ज़मीन पर बैठकर खाना खा रहे हैं, और लोगों को सख्ती से मना फरमाया कि जब मैं आऊँ तो मेरी ताज़ीम में खड़े मत हुआ करो। ये फ़र्क मिटाना था हाकिम और महकूम का। और ये वाक़या तो देखें, कमाल है।
ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رعب اور عظمت سے کانپنے لگا تو آپ نے فوراً اسے تسلی دی اور فرمایا، ارے بھائی گھبراؤ نہیں، میں کوئی بادشاہ یا فرشتہ نہیں ہوں، میں تو بس ایک ایسی قریشی عورت کا بیٹا ہوں جو خود سوکھا گوشت پکا کر کھایا کرتی تھی۔ تو کیا یہ سچ نہیں کہ اصل بڑائی اور حقیقی لیڈرشپ اسی سادگی اور عاجزی میں ہے؟ اچھا جی، اب ہم بات کریں گے ایک ایسے پہلو کی جو دل کو چھو لیتا ہے، اور وہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفقت اور محبت، خاص طور پر بچوں کے لیے۔ اسٹوڈنٹس، آپ کے خیال میں ایک عظیم رہنما کے لیے بچوں سے محبت کا مظاہرہ کرنا کیوں ضروری ہے؟ اور یہاں ایک بہت ہی اہم، بہت ہی خاص بات سمجھنے کی ہے، وہ یہ کہ یہ محبت، یہ شفقت کسی ایک مذہب یا گروہ کے بچوں کے لیے مخصوص نہیں تھی، یہ عالمگیر تھی، یہ انکنڈیشنل تھی۔ ذرا اس واقعے کا وزن محسوس کریں۔ ایک جنگ کے دوران جب کچھ غیر مسلم بچے غلطی سے مارے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شدید غصے اور رنج کی حالت میں آ گئے۔ کسی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، وہ تو مشرکین کے بچے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تاریخی جملہ ارشاد فرمایا، خبردار، مشرکین کے بچے بھی تم سے بہتر ہیں، آئندہ کبھی کسی بچے کو قتل نہ کرنا۔ یہ معصوم انسانی جان کے تقدس کا سب سے بڑا اعلان تھا۔ اور جہاں تک اپنی اولاد کا معاملہ ہے تو اس محبت کی تو کوئی مثال ہی نہیں۔ سفر پر جاتے تو سب سے آخر میں اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ سے ملتے اور واپسی پر سب سے پہلے ان کے گھر تشریف لاتے۔ اپنے نواسوں حسنین کریمین کو دنیا میں میرے 2 پھول یا گلدستے کہا کرتے تھے۔ اور وہ مشہور واقعہ تو سب جانتے ہیں کہ ایک بار جمعے کا خطبہ دیتے ہوئے ننھے امام حسین کو لڑکھڑا کر گرتے دیکھا تو خطبہ وہیں روکا، ممبر سے نیچے اترے، انہیں گود میں اٹھایا اور پھر واپس آ کر خطبہ مکمل کیا۔ لیکن دیکھیے، اتنی شدید محبت کے ساتھ صبر کا عالم کیا تھا۔ جب آپ کے اپنے بیٹے حضرت ابراہیم کا کمسنی میں انتقال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ آپ نے فرمایا، آنکھیں رو رہی ہیں، دل غمگین ہے، لیکن ہم زبان سے وہی کہیں گے جس پر ہمارا رب راضی ہے۔ یہ ہے انسانی جذبات اور اللہ کی رضا میں کامل توازن۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھا سبق کا ایک تفصیلی جائزہ۔ اب ہم اس کو سمیٹتے ہیں اور اس کے مرکزی خیال پر بات کرتے ہیں، اور پھر دیکھیں گے کہ امتحان میں اس سے متعلق کس طرح کے سوالات آ سکتے ہیں جو آپ کے لیے بہت اہم ہے۔ تو اگر ہم سے پوچھا جائے کہ اس پورے سبق کا نچوڑ کیا ہے، اس کا مرکزی خیال کیا ہے، تو وہ سیدھا اور واضح ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اچھے اخلاق کا ایک ایسا مکمل اور بہترین نمونہ ہے جس کے ہر پہلو میں پوری انسانیت کے لیے رہنمائی موجود ہے۔ اچھا، اب ذرا امتحانی نقطہ نظر سے دیکھیں۔ پہلا ممکنہ سوال ہو سکتا ہے مداومت عمل پر۔ اس کے جواب میں آپ سب سے پہلے اس کی تعریف لکھیں گے کہ یہ کسی عمل کو دوسری فطرت بنا لینا ہے، اور پھر اسے سنت کے تصور سے جوڑ کر ثابت کریں گے، جیسا ہم نے شروع میں ڈسکس کیا تھا۔ پھر ایک اور بہت اہم سوال بنتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مجلسی آداب پر۔ اس میں آپ وہ تمام نکات شامل کریں گے جو ہم نے پڑھے: سلام میں پہل کرنا، مصافحہ کا انداز، بات کو توجہ سے سننا، اور خاص طور پر کسی کی اصلاح کا وہ خوبصورت اور حکیمانہ طریقہ۔ اسی طرح ایثار اور تواضع پر بھی سوال آ سکتا ہے۔ اس کے جواب میں آپ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا واقعہ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اپنے ہاتھ سے کام کرنے کی مثالیں پیش کریں گے، اور آخر میں یہ نتیجہ نکالیں گے کہ حقیقی عظمت سادگی، عاجزی اور قربانی ہی میں ہے۔ اور آخر میں بچوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شفقت بھرے رویے پر بھی سوال پوچھا جا سکتا ہے۔ یاد رکھیے گا، ایک بہترین جواب کے لیے دونوں مثالیں دینا ضروری ہیں۔ اپنی اولاد سے محبت کا بھی ذکر کریں، جیسے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا واقعہ، اور غیر مسلم بچوں کے حقوق کا بھی، جیسا کہ جنگ والے واقعے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا۔ اسٹوڈنٹس، اس سبق کے نکات کو اپنی تحریر میں ڈھالنے کی کوشش کریں تاکہ امتحانی تیاری بہتر ہو سکے۔ اگر آپ کو یہ سبق پسند آیا تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ برائے کرم ہمارے اس پلیٹ فارم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔